बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 26 अक्टूबर 2023 बरोज़ जुमेरात 11 रबीउल सानी बमुताबिक 1445 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हालमा बदलती हुई सूरत हाल, बदलते हुए कानून और ताज़ा खबरों के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब आने वाले टूरिस्ट की तादाद 30 मिलियन से ज़्यादा। सऊदी वज़ीर सियाहत अहमद अल खतीब ने कहा कि सऊदी अरब सियाहत के शोबे में 800 अरब रियाल से ज़्यादा की सरमायाकारी कर रहा है। अल इक्तसादिया के मुताबिक उन्होंने कहा कि सऊदी अरब सियाहत के शोबे में G20 में शामिल ममालिक में सबसे ज़्यादा तेज़ी से तरक्की कर रहा है। उनका कहना था सऊदी अरब आने वाले टूरिस्ट की तादाद 30 मिलियन से ज़्यादा हो गई है, जो शोबा टूरिज़म के मुकर्रर टारगेट का 40% है। अहमद अल खतीब ने फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव फोरम के दौरान मुबाहसे में कहा कि कोशिश की जा रही है कि कौमी पैदावार में शोबा सियाहत का हिस्सा 2019 में 3% से बढ़कर 2030 में 10% तक और टूरिस्ट की तादाद 100 मिलियन तक पहुँच जाए। उन्होंने कहा कि सऊदी अरब रेड सी, अल दरिया, अल कुदिया और सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाकों के मनसूबों के ज़रिए टूरिज़म पर 800 अरब रियाल से ज़्यादा का सरमाया लगा रहा है। सऊदी वज़ीर सियाहत सऊदी अरब में सियाहती शोबे के लिए बड़ी सरमायाकारी लाने के लिए कोशां हैं। अक़वाम मुत्तहिदा, आलमी तंजीम सियाहत और सियाहत की कौंसिल के साथ मिलकर फ़रोग़ सियाहत के लिए काम कर रहे हैं। सऊदी अरब और कोरियन कंपनी में ताउन के मुआहदे पर दस्तखत। सऊदी अरब की अलवतनिया रहायशी कंपनी NHC ने मंगल को कोरियन कंपनी के साथ एक ताउन का मुआहदा किया था। मुआहदे पर दस्तखत तामीरात के शोबे में जो सऊदी अरब और कोरिया ने ताउन के फ़रोग़, मुश्तरका अहदाफ के हसूल और तजर्बात के तबादले के लिए मुआहदा किया है। सऊदी वज़ारत इंसाफ में 109 जजों की तरक्की और तकर्रुर का शाही फरमान। सऊदी अरब के शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ ने वज़ारत इंसाफ में 109 जजों की तरक्की और तकर्रुर का फरमान जारी किया है। खबरसां इदारे एसपी के मुताबिक वज़ीर इंसाफ ने, जो आला अदालती कौंसिल के सरबराह भी हैं, कहा कि जजों की जो तरक्की और तकर्रुर के नए शाही फरमान से अदालती अमल में मज़ीद बेहतरी आएगी। सऊदी अरब के शुमाली इलाकों में सर्दियों की पहली मूसलाधार बारिश, पहाड़ों पर बर्फ़बारी। गुज़श्ता घंटों के दौरान सऊदी अरब के शुमाली सरहदी इलाके तरीफ गवर्नरेट में बारिश और उसके कुछ हिस्सों में बर्फ़बारी हुई। सोशल मीडिया पर क्लिप्स जो हैं वो वायरल हो गए और गवर्नरेट के अंदर मुतअद्दिद सड़कों और इलाकों पर बर्फ़बारी के खूबसूरत मनाज़र दिखाए गए। मुकामी शहरियों ने जो दिलकश मौसम है उसकी वीडियोज़ और तस्वीर बनाकर सोशल मीडिया पर पोस्ट की, जिन्हें बेहद पसंद किया जा रहा है। इन मनाजिर में तेज़ बारिश, नदी नालों में तुग़यानी ज़्यादाबारी और पहाड़ों पर बर्फ़बारी के मनाजिर शामिल हैं। गुज़श्ता चंद घंटों में तरीफ में बारिश, ज़्यादाबारी और बर्फ़बारी हुई थी। इसी असना सऊदी अरब के नेशनल सेंटर मेट्रोलॉजी ने जो है बुध को मौसम की जो रिपोर्ट की थी, सऊदी अरब के शुमाली और शुमाल मशरिक़ के इलाकों में तेज़ बारिश और पहाड़ों पर बर्फ़बारी का बताया गया था। सऊदी सप्लाई चेन की तरक्की बरकी गाड़ियों का चार्जिंग नेटवर्क मलकियत जो है उसकी लागत को कम कर सकता है। लूसिड जो है मोटर के सीनियर एहलकार ने बताया कि सऊदी अरब में 2030 तक नई गाड़ियों की फ़रोख्त का कम से कम 20 से 30% जो है वह इलेक्ट्रिक कार्स पर मुश्तमिल होगा। अमरीकी कारसाज कंपनी लूसिड के एक सीनियर एहलकार ने अल अरेबिया को बताया कि सऊदी अरब में इलेक्ट्रिक गाड़ी रखने की कीमत कम हो जाएगी, क्योंकि सऊदी अरब तेज़ी से मुकामी सप्लाई चेन कायम कर रही है। इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल के लिए बुनियादी ढांचा तैयार किया जा रहा है। रियाद में फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव के मौके पर बात करते हुए लूसिड शर्क औसत के नायब सदर और मैनेजिंग डायरेक्टर फैसल सुल्तान ने कहा कि 5000 तेज़ रफ्तार चार्जर लगाने और EV सप्लाई चेन में हम आहंगी पैदा करने के सऊदी मंसूबे सार्फिन के लिए माली बचत की शक्ल में सामने आएंगे। सऊदी अरब में 78% मुलाजमीन आने वाले महीनों में अपनी मुलाजमतें तब्दील करना चाहते हैं। मशरक़ वस्ती में ज़्यूरिख इंटरनेशनल लाइफ की जानिब से किए गए एक सर्वे के मुताबिक एक हालिया सर्वे में ये बात सामने आई है कि सऊदी अरब और UAE में ज़्यादातर मुलाजमीन आइंदा चंद माह के अंदर अपनी मौजूदा जॉब छोड़ने का इरादा रखते हैं। सर्वे, जिसमें 2 खलीजी मुल्कों के 2507 जो शुरका थे वो शामिल थे, उससे पता चला कि सऊदी अरब में 78% मुलाजमीन और UAE में 74% मुलाजमीन अगले 12 से 18 माह के अंदर अपनी जॉब चेंज करने पर गौर कर रहे हैं। कैरियर के नए मौके की तलाश में सबसे ज़्यादा सरगर्म ख़वातीन और 25 से 34 साल की उम्र के नौजवान मुलाजमीन हैं। सर्वे में हिस्सा लेने वाले जो हैं उनमें से 84% ने कहा कि वो इसी तनख्वाह के साथ नई मुलाजमत के लिए अपनी मुलाजमतें अपनी मर्ज़ी से तब्दील करेंगे, लेकिन मुलाजमीन के जो बेहतर फ़वाइद हैं उसके साथ।
فیملی کے جو لوگ ہیں ان کے درمیان گاڑی کی ملکیت کی منتقلی ابشر کے ذریعے الیکٹرانک طور پر۔ پبلک سیکیورٹی نے وضاحت کی ہے کہ خاندان کے لوگوں کے درمیان گاڑی کی ملکیت جو آنرشپ ٹرانسفر ہے وہ ابشر پلیٹ فارم کے ذریعے آن لائن کی جا سکتی ہے۔ انہوں نے ٹویٹر اکاؤنٹ پر انفوگرافک میں مزید کہا یہ سروس جو ہے وہ خاندان کے افراد کو بغیر کسی پیسوں کے جو ہے ابشر کے ذریعے گاڑی ٹرانسفر کرنے کے قابل بناتی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ نیا جو آنر ہے وہ موجودہ آنر کا فرسٹ ڈگری فیملی ممبر ہونا چاہیے۔ نسخ کے ذریعے کم رش کے اوقات ہیں اس کا انتخاب عمرہ کو آسان بنا دیتا ہے۔ وزارت حج عمرہ نے کہا کہ عمرہ کرنے کے لیے مناسب وقت کا انتخاب کرنے سے عازمین حج کو جو عازمین ہیں ان کو اپنے مناسک جو آسانی کے ساتھ ادا کرنا جو ہے آسان ہو جاتا ہے۔ وزارت نے کہا کہ وہ نسخ اپلیکیشن کے ذریعے بکنگ کرتے وقت کم سے کم رش والے وقت کا انتخاب کریں۔ انہوں نے آج شائع ہونے والے آگاہی انفوگرافک میں وضاحت کی ہے کہ بکنگ کے لیے مناسب وقت کا انتخاب آسانی سے عمرہ کرنے میں مدد دیتا ہے۔ بحیرہ احمر کے خوبصورت جزیرے پر ویکینڈ گزارنے کا خواب۔ بحیرہ احمر کے ساحل پر چھٹی گزارنے کے لیے پرسکون پرائیویٹ سیرگاہ، پرسنل ایگزیکٹو شیف، بیچ کلب، جم اور بہترین آرام اور سکون کے لیے چمکتی دھوپ کے ساتھ سینڈی جزیرے کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ عرب نیوز کے مطابق ریڈ سی گلوبل کے پاس آپ کی چھٹی کو یادگار جو ہے بنانے کے لیے جو ہے وہ خواہش پوری کرنے کا مکمل حل موجود ہے۔ سعودی عرب کے مغربی ساحل پر سیاحتی مقامات تیار کرنے والی کمپنی ریڈ سی گلوبل نے مرجان جزیرے پر قائم طول پرائیویٹ سیرگاہ تیار کی ہے۔ جزیرے پر فیملیز کے لیے بنائی گئی خوبصورت رہائش میں 3 بیڈ روم والا بنگلہ اور اس کے علاوہ 1 بیڈ روم والی سویٹ شامل ہیں۔ بحیرہ احمر کے دلکش نظارے کے لیے ہر رہائش کو بیرونی لاؤنج کے ساتھ ڈیزائن کیا گیا ہے۔ جزیرے پر جو ہے آنے والے مہمانوں کو جو غوطہ خوری جیسی پرلطف سرگرمیوں کے ساتھ ساتھ بحیرہ احمر میں مرجان کی جو چٹانیں ہیں وہ تلاش کرنے کا موقع ملے گا، اور اس کے علاوہ سعودی ثقافت کو اجاگر کرنے کے لیے اس علاقے میں سول گاؤں جیسی قریبی مقامات کا سفر بھی کیا جا سکتا ہے۔ طول پرائیویٹ سیرگاہ کے اس جزیرے پر موجود ریزورٹس کے لیے آئندہ سال کے شروع میں ریزرویشن شروع کر دی جائے گی اور مہمانوں کو پورا ریزورٹ بک کرانا ہوگا۔ بکنگ کے لیے آپ کو کتنی رقم درکار ہوگی اس کی تفصیلات ابھی نہیں بتائی گئی ہیں اور اس کا بکنگ کے آغاز پر ہی پتہ چلے گا۔ شہری دفاع نے گاڑی کے فیول ٹینک میں پھنسے ایک شخص کا ہاتھ جو ہے وہ آزاد کروا دیا۔ مدینہ سول ڈیفنس کی ٹیموں نے گاڑی کے فیول ٹینک میں ایک شخص کا ہاتھ پھنس جانے پر جو ہے اس کو آزاد کروا دیا اور وہ خیریت سے ہے الحمدللہ۔ وزارت ٹریفک نے ابشر کے ذریعے اسپیشل نمبر پلیٹس کی نیلامی کا آغاز کر دیا۔ جنرل ٹریفک ڈپارٹمنٹ نے وضاحت کی ہے کہ جو ابشر پلیٹ فارم کے ذریعے الیکٹرانک پلیٹ فارم کی نیلامی شروع ہے، جو لوگ بھی ابشر کے ذریعے جو نیلامی میں حصہ لینا چاہتے ہیں وہ کل تک آج جمعرات تک جو ہے وہ جاری رہے گی۔ وہ لوگ آن لائن اپنے ابشر اکاؤنٹ میں جا کے مائی سروسز کے آپشن کو سلیکٹ کرتے ہوئے پھر ٹریفک کے آپشن کو سلیکٹ کرتے ہوئے الیکٹرانک جو پلیٹس ہیں اسپیشل نمبر پلیٹس اس کی نیلامی میں حصہ لے سکتے ہیں۔ ساما نے غیر لائسنس یافتہ فوریکس کمپنیوں کے خلاف انتباہ جاری کر دیا، وہ کھیلوں کے مقابلوں کو دھوکہ دہی کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ سعودی سینٹرل بینک ساما نے صارفین کو غیر لائسنس یافتہ فورن ایکسچینج فوریکس جو ہے اس کی مارکیٹ کی سرگرمیوں جو ہے اس کے خطرات سے خبردار کیا ہے۔ سینٹرل بینک نے وضاحت کی ہے کہ کھیلوں کی تقریبات اور سماجی تقریبات کا فائدہ اٹھانا ایک فریب کاری اور دھوکہ دہی کا طریقہ ہے، اس پر توجہ دینی چاہیے۔ آج شائع ہونے والے انفوگرافک میں مزید کہا کہ غیر لائسنس یافتہ فوریکس اداروں کے طریقوں میں سے ایک یہ ہے کہ کھیلوں کی تقریبات اور سماجی تقریبات کا فائدہ اٹھا کر شہریوں کو دھوکہ دیتے ہیں۔ مدینہ منورہ میں مقامی لکڑی کی نقل و حمل، فروخت اور ذخیرہ کرنے پر 4 افراد کو گرفتار کر لیا گیا۔ ماحولیاتی تحفظ کے خصوصی دستوں نے ماحولیاتی قانون کی خلاف ورزی کرنے والے سوڈانی اور پاکستانی نیشنلٹی کے شہریوں اور رہائشیوں کو جو ہے وہ گرفتار کیا ہے۔ مدینہ کے علاقے میں مقامی لکڑی 39 کیوبک میٹر سے زیادہ ٹرانسپورٹ، فروخت اور سٹور کرنے کے لیے جو ہے ان کو گرفتار کیا گیا۔ فورسز نے وضاحت کی کہ ان کے خلاف باقاعدہ طریقہ کار کا اطلاق کیا گیا اور جو ہے جس سے اس بات کی تصدیق کی گئی۔ جدہ میونسپلٹی نے لائسنس کے بغیر عمارت بنانے پر 50,000 ریال جرمانہ عائد کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ جدہ گورنریٹ میونسپلٹی نے عمارت کے اجازت نامے کے بغیر عمارت کی تعمیر میں حصہ لینے والے مالک اور ٹھیکیدار پر 50,000 ریال جرمانہ عائد کرنے کے نظام کے نفاذ کا اعلان کیا، جس کی وزارت بلدیات، دیہی امور اور ہاؤسنگ نے منظوری دی تھی۔ میونسپلٹی کی خلاف ورزیوں کے لیے جرمانے کے جو شیڈول ہیں اس کا تازہ ترین ورژن ہے۔ بات کریں گے آج کے ریال ریٹ کے بارے میں۔ آپ کو بتاتے ہیں سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر ریال کا ریٹ فوری بینک دے رہا ہے پاکستان کے لیے 73 روپے 20 پیسے، ایس ٹی سی پے دے رہا ہے 73 روپے اور 17 پیسے، اور اس کے علاوہ تحویل اراضی 73 روپے جو ہے اور 25 پیسے، ویسٹرن یونین 73 روپے اور 52 پیسے، منی گرام 73 روپے 28 پیسے، ٹیلی منی 73 روپے 16 پیسے۔
इंडिया की बात करते हैं। इंडिया के लिए फॉरेन बैंक दे रहा है 21 रुपये 90 पैसे, एसटीसी पे 21 रुपये 74 पैसे, तहवीला राज्य 21 रुपये 82 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 21 रुपये 84 पैसे, मनीग्राम 21 रुपये और 80 पैसे, इंजाज बैंक 21 रुपये और 78 पैसे दे रहा है। यह था हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। मज़ीद और अहम खबरों के लिए आप हमारा जो है वो शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।